अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं फवाज ज़ैदी और मैं हूं सिद्रा मीर। बुलेटिन के आगाज में आपको ये बताएं कि चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल का दो टोक जवाब। अगर अपोजिशन लीडर नैब का सामना कर सकता है तो वजीर आजम क्यों नहीं? कहा नैब इंक्वायरी को तौहीन से ताबीर करने वाले सादा लोग हैं, हमारी वफादारी सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान से है। वो लाहौर में तकरीब से खिताब कर रहे थे। वजीर इत्तलाआत फवाद चौधरी के बयान पर चेयरमैन नैब का जवाब आ गया। लाहौर में तकरीब से खिताब में चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने कहा कि नैब एक आज़ाद इदारा है, हमारी वफादारी सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान से है। बोले कि वजीर आजम के खिलाफ तहकीकात पर तौहीन का लफ्ज इस्तेमाल करने वाले सादा लोग हैं। पाकिस्तान में कानून की हुकूमत है, अगर कायदे हस्ब इख्तिलाफ नैब की प्रोसीडिंग्स को फेस कर सकता है तो इस तरह का कोई इस्तेहकाक प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को नहीं है कि वो नैब की कार्रवाई का सामना न करे, इसलिए ये तौहीन नहीं है। वजीर इत्तलाआत फवाद चौधरी ने 2 रोज कबल निजी टीवी चैनल पर वजीर आजम के खिलाफ नैब इंक्वायरी को वजीर आजम की तौहीन करार दिया था। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल का मजीद कहना था कि वजीर आजम के पास नैब का सामना न करने का कोई इस्तेहकाक नहीं है। अदालत का तहरीरी फैसला आने तक कोई नाम ECL से नहीं निकाला जाएगा। विफाकी वजीर इत्तलाआत ने विफाकी काबीना के फैसले से आगाह कर दिया। फवाद चौधरी कहते हैं मुमकिन है कि फैसले पर नजरसानी की अपील भी की जाए। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस में मजीद उनका क्या कहना था, आपको दिखाते हैं। अरबहा रुपया जो सिंध में खर्च होना चाहिए था दुबई और लंदन में पहुंचा। बहुत बड़ा डाका पाकिस्तान के अवाम के ऊपर, हुकूक के ऊपर डाला गया। 172 लोगों के नाम ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम की रिकमेंडेशन के ऊपर काबीना ने एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डाले थे। आज काबीना ने इंटीरियर मिनिस्ट्री है उसकी सिफारिशात के 20 लोगों के नाम ECL से हटा दिए जाए, वो फौरी तौर पे उसको कबूल न करने का फैसला किया है। इंटीरियर की जो सिफारिश थी उसको मुस्तरद किया है। सुप्रीम कोर्ट से तहरीरी फैसला है वो अभी तक मौसूल नहीं हो। जब वो फैसला मौसूल होगा जायजा लिया जाएगा। हो सकता है नजरसानी के लिए सुप्रीम कोर्ट को दरख्वास्त की जाए। कमेटी तश्कील दी गई है जिसमें डॉक्टर फरोग नसीम साहब, शहरियार आफरीदी, शहजाद अकबर साहब सेक्रेटरी इंटीरियर इस कमेटी का हिस्सा होंगे। ये जो तमाम 172 नाम है रिव्यू करेगी, देखेगी और उसके बाद काबीना को अपनी सिफारिशात भी पेश करेगी। मुशीर इत्तला सिंध मुर्तज़ा वहाब कहते हैं कि साबित हो गया कि PTI की हुकूमत अदलिया के फैसलों का कितना एहतराम करती है। समा के नुमाइंदे संजय साधवानी से बातचीत करते हुए उनका मजीद क्या कहना था, आपको सुनवाते हैं। जी बिल्कुल, वफाकी काबीना ने आज ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी, वज़ीर आला सिंध समेत कुछ लोगों के नाम जो है वो ECL से नहीं निकाले हैं। इस पर सिंध हुकूमत का क्या रद्द अमल है और मुशीर इत्तलाआत हमारे साथ मौजूद है मुर्तज़ा वहाब साहब, उनका क्या कहना है उन्हीं से जानते हैं। मुर्तज़ा वहाब साहब, 2 काबीना के इजलास हुए हैं और ये नाम जो है वो नहीं निकाले गए, आपका क्या कहना है? सुप्रीम कोर्ट के अहकाम भी थे कि बिलावल भुट्टो और मुराद अली शाह का नाम ECL से निकाला जाए। देखिए, मुझे हैरत होती है कि नाम डालते वक्त किसी ऑर्डर का इंतज़ार नहीं होता, लेकिन ऑर्डर के बावजूद, डायरेक्शंस के बावजूद अगर वफाकी काबीना जो है कासिर है कोर्ट के ऑर्डर को इम्प्लीमेंट करने में या पाकिस्तान की एक इम्पोर्टेंट सियासी जमात के सरबराह को रिलीफ देने में या पाकिस्तान के एक सूबे के वज़ीर आला को रिलीफ देने में, तो मुझे नहीं समझ आता कि ये काबीना क्या काम करेगी। मैं समझता हूँ इनका टारगेट एक ही है कि अपने सियासी हरीफों को विक्टिमाइज किया जाए। जी बिल्कुल, मुशीर इत्तलाआत मुर्तज़ा वहाब साहब हमारे साथ मौजूद थे, उनका यही कहना था कि जब जुल्फी बुखारी का नाम अदालत की तरफ से निकालने का हुक्म आया तो किसी भी जो है वो आर्डर का इंतजार नहीं किया गया और सुबह ये अदालत से हुक्म आया, शाम को नाम निकाल दिया गया। जबकि उसी के सिलसिले में बिलावल भुट्टो जरदारी चेयरमैन पीपल्स पार्टी और मुराद अली शाह उनका नाम नहीं निकालना जा रहा। ये जो है वफाकी हुकूमत की मुर्तज़ा वहाब साहब का कहना है कि ये बदनीयती है। जी, स्टेट बैंक ने PTI के 18 बैंक अकाउंट से मुतालिक खबर की तरदीद कर दी। स्टेट बैंक का ये कहना है कि बैंक ने ऐसी कोई रिपोर्ट इलेक्शन कमीशन को नहीं भेजी। गैर कानूनी या गैर जाहिर शुदा खातों से मुतालिक शाया रिपोर्ट गलत है। शकील अहमद की रिपोर्ट। स्टेट बैंक ने भी इस बात का इंकशाफ और इस बात की तायीद कर दी कि 18 बैंक अकाउंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी हैं जिनको कभी उन्होंने डिक्लेयर नहीं किया। क्या इस इशू के ऊपर भी JIT नहीं बननी चाहिए?
تاکہ معاملہ انویسٹیگیٹ ہو سکے۔ مرتضی وہاب پی ٹی آئی پر خوب گرجے برسے، جعلی اکاؤنٹ پر جے آئی ٹی اور استعفوں کا مطالبہ بھی کر دیا، مگر مشیر اطلاع سندھ کی اطلاع ہی غلط ثابت ہو گئی۔ اسٹیٹ بینک نے شائع ہونے والی خبر کی تردید کر دی۔ اسٹیٹ بینک حکام کے مطابق غیر قانونی یا غیر ظاہر شدہ کھاتوں سے متعلق شائع رپورٹ غلط ہے۔ ایسی کوئی رپورٹ الیکشن کمیشن کو نہیں بھیجی۔ ہر بینک انفرادی طور پر مطلوبہ معلومات الیکشن کمیشن کو خود دیتا ہے۔ اس سے پہلے رہنما تحریک انصاف حلیم عادل شیخ بھی وضاحت دے چکے تھے۔ پارٹی کے اکاؤنٹس پارٹی کو دینے ہوتے ہیں، ذاتی الیکشن کمیشن میں ذاتی اکاؤنٹس دینے ہوتے ہیں۔ یہ تو پارٹی اکاؤنٹ سے ہوگی، اس کی وہ ہو جائے گی انویسٹیگیشن۔ یہ ذاتی اکاؤنٹ نہیں ہے، پارٹی اکاؤنٹ میں سگنیٹری ہوتے ہیں، تو کر لو بھی، اس کی بھی تحقیقات کرا لو۔ حلیم عادل شیخ کا مزید کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کا کرپشن اور چوری کے پیسوں کا کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے۔ آمدن سے زائد اثاثوں کے کیس میں احتساب عدالت نے پیپلز پارٹی کے سابق وفاقی وزراء ارباب عالمگیر اور آسمہ ارباب پر فرد جرم عائد کر دی ہے۔ پشاور سے عبد الرحمان کی رپورٹ۔ پیپلز پارٹی دور کے وزیر مواصلات ارباب عالمگیر اور ان کی اہلیہ آسمہ عالمگیر پشاور میں نیب عدالت کے روبرو پیش۔ میاں بیوی پر فرد جرم عائد کر دی گئی، جبکہ دونوں کا صحت جرم سے انکار۔ استغاثہ کے گواہ 24 جنوری کو طلب کر لیے گئے۔ پیشی کے موقع پر کارکنوں کی ہلڑ بازی، سیکیورٹی انتظامات دھرے کے دھرے رہ گئے۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے آسمہ عالمگیر کا کہنا تھا کہ بیرونی ملک اثاثوں کے انکوائری انتقامی کاروائی ہے، نیب اور حکومت کا گٹھ جوڑ ہے۔ 4.5 سال میں تو چاند سے بھی جواب آ جاتا ہے۔ اگر جھوٹ کے کتنے ریفرنس بناؤ گے اور ابھی تک کیوں نہیں پیش کیا؟ 4.5 سال سے آپ لوگ ہمارے اوپر قوم اور ملک کا پیسہ ضائع کر رہے صرف انتقام کی آڑ میں۔ ارباب عالمگیر اور آسمہ عالمگیر پر 33 کروڑ 21 لاکھ روپے سے زائد کرپشن کا الزام ہے۔ کیمرہ مین ذکا اللہ کے ساتھ عبد الرحمان، سما، پشاور۔ پی ٹی آئی رہنما خرم شیر زمان نے آصف علی زرداری کی نااہلی کے لیے دائر درخواست واپس لے لی۔ الیکشن کمیشن نے معاملہ نمٹا دیا۔ خرم شیر زمان کہتے ہیں زرداری کے خلاف مزید ثبوت ہیں، بڑا کیس ہے، بڑے فورم پر لے کر جائیں گے۔ اسلام آباد سے رپورٹ کریں گے عثمان خان۔ مفاہمت کے بادشاہ کے خلاف مزاحمت شروع ہونے سے پہلے ہی ختم۔ پی ٹی آئی کھلاڑی کا یو ٹرن، خرم شیر زمان الیکشن کمیشن کے میدان سے پویلین لوٹ گئے۔ آصف زرداری کی نااہلی کے لیے درخواست واپس لے لی۔ الیکشن کمیشن میں آصف زرداری کی نااہلی سے متعلق درخواست پر ابتدائی سماعت۔ کراچی سے تعلق رکھنے والے پی ٹی آئی رہنما خرم شیر زمان نے پیش ہو کر کیس سے دستبرداری کا اعلان کر دیا۔ تحریری درخواست میں موقف اپنایا کہ آصف زرداری کے خلاف مزید ثبوت ملے ہیں۔ کیس بڑے فورم پر لے جانے کی خواہش کا اظہار۔ پاکستان کی تاریخ کا پیناما کے بعد یہ سب سے بڑا کیس ہے۔ کچھ ایسے شواہد ہمیں حاصل ہوئے ہیں جن کے تحت اب ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس کیس کو ہم سپریم کورٹ آف پاکستان لے کر جائیں گے، جو کہ ایک بڑا فورم ہے، اور منطقی انجام تک اس معاملے کو ہم نے پہنچانا ہے۔ سابق صدر آصف زرداری پر الزام لگایا گیا تھا کہ انہوں نے امریکہ میں اپنا فلیٹ گوشواروں میں ظاہر نہیں کیا۔ الیکشن کمیشن نے خرم شیر زمان کی تحریری درخواست پر معاملہ نمٹا دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے العزیزیہ ریفرنس فیصلے کے خلاف میاں محمد نواز شریف کی اپیل اور سزا معطلی کی درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی ہے۔ 21 جنوری کو سماعت ہوگی۔ نیب نے بھی اپنی اپیلوں پر رجسٹرار آفس کے اعتراضات دور کر دیے ہیں۔ اسلام آباد سے سہیل رشید کی رپورٹ۔ العزیزیہ ریفرنس میں نواز شریف کی سزا معطل ہوگی۔ یہ خط کوٹ لکھپت جیل میں قید میاں صاحب کی احتساب عدالت کے فیصلے کے خلاف اپیل اور سزا معطلی کی درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت 21 جنوری کو ہوگی۔ عدالت عالیہ کے جسٹس عامر فاروق اور جسٹس محسن اختر کیانی پر مشتمل ڈویژن بینچ سماعت کرے گا۔ سابق وزیر اعظم نے پہلے احتساب عدالت کا فیصلہ چیلنج کیا، ساتھ ہی مرکزی اپیل کا فیصلہ آنے تک سزا معطلی کی درخواست بھی دائر کر رکھی ہے۔ احتساب عدالت نے العزیزیہ ریفرنس میں نواز شریف کو 7 سال قید اور اربوں روپے کے جرمانے کی سزا سنائی تھی۔ فلیگ شپ ریفرنس میں نواز شریف بریت اور العزیزیہ ریفرنس میں سزا بڑھانے کے لیے نیب کی اپیلوں پر رجسٹرار آفس کا پھر اعتراض۔ دونوں اپیلیں سماعت کے لیے مقرر نہ ہو سکی۔ نیب نے نامکمل دستاویزات کا اعتراض دور کر دیا، جس کے بعد اپیلوں پر ڈائری نمبر لگا دیا گیا۔ اور جیل میں قید نواز شریف ملکی حالات سے بے خبر نکلے۔ شکوہ کیا کہ ابھی تک ٹی وی نہیں ملا، صرف ایک اخبار ملتا ہے۔ اہل خانہ اور پارٹی رہنماؤں میں پیپلز پارٹی کے مخدوم احمد محمود نے بھی نواز شریف سے اہم ملاقات کی۔ عارف ملک رپورٹ کریں گے۔
जेल की ऊंची दीवारों से बाहर की कोई खबर अंदर नहीं आती। नवाज शरीफ के सियासी सूरत हाल पर पार्टी रहनुमाओं से सवालात। जेल में सहूलतें न मिलने का शिकवा भी कर दिया। पार्टी रहनुमाओं से मुकालमे में नवाज शरीफ ने बताया कि जेल में सर्दी निस्बतन ज्यादा है, जो हीटर मिला वो भी ठीक काम नहीं करता। नवाज शरीफ का कहना था कि खराब मुआशी हालात का सुनकर बहुत अफसोस हुआ। मुलाकातों में शहबाज शरीफ का भी तस्करा हुआ। नवाज शरीफ बोले, शहबाज शरीफ के साथ अच्छा सलूक नहीं हो रहा, एहतसाब के नाम पर इंतकाम लिया जा रहा है। तमाम पार्टियों के करप्ट तरीन लोग तो इस वक्त हुकूमत में बैठे हैं। अजीब दयानतदार आदमी है, जिसकी बहनों के पास से पैसे निकल रहे हैं उस पर खामोशी है। मरियम नवाज समेत नवाज शरीफ के अहले खाना भी मुलाकात के लिए पहुँचे। पार्टी रहनुमा अपनी कायद की सेहत से मुतल्लिक फिक्रमंद दिखाई दिए। कह तो रहे थे कि मेरी तबीयत ठीक है, लेकिन उनके चेहरे से पता चल रहा था कि काफ़ी ज़्यादा वीक तो हुए हैं वो पहले से। और मियाँ साहब से जब कोई भी पूछ रहा था कि आप क्या चीज़ सबसे ज़्यादा मिस करते हैं, तो उन्होंने कहा कि मैं कलसूम को सबसे ज़्यादा मिस करता हूँ। पीपल्स पार्टी के रहनुमा मखदूम अहमद महमूद ने भी नवाज शरीफ से मुलाकात की और चंद दिनों में शहबाज शरीफ से मिलने का इरादा भी जाहिर किया। नजम सेठी और उनकी अहलिया जुगनू मोहसिन ने भी नवाज शरीफ से मुलाकात की। आरिफ मलिक, समा, लाहौर। लीगी रहनुमा राना सनाउल्ला एक बार फिर हुकूमत पर बरस पड़े। कोट लखपत जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में बोले कि वज़ीर आज़म और हुकूमती वज़रा हाथ धोकर अपोजिशन के पीछे पड़े हैं। मज़ीद उनका क्या कहना था, सुन लेते हैं। नज़र ये आ रहा है कि इमरान खान के पास कोई पॉलिसी नहीं है, कोई विजन नहीं है, उसके पास कोई प्रोग्राम नहीं है। इस वक्त हुकूमत को सिर्फ एक ही काम है कि वो अपोजिशन को टारगेट करे और अपोजिशन के खिलाफ एक इंतकामी एहतसाब करे। और इसलिए उस नाअहलियत को छुपाने के लिए उसे एक ही काम पे लगाया गया है, या वो लगा हुआ है कि जी मैंने अपोजिशन को नहीं छोड़ना, मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। अपोजिशन इस बात पे 100% मुतफिक है कि ये जाली मैंडेट की बुनियाद पे बरसिकदार है। हुकूमती वज़रा जो हैं वो अपोजिशन के खिलाफ बदजुबानी करें, सहाफ़ियों के खिलाफ बदजुबानी करें, लोगों के घर तोड़ें, लोगों की दुकानें तोड़ें, लोगों को बेरोजगार करें। इसके अलावा हुकूमत का कोई काम नहीं है। नवाज शरीफ ने जिस तरह से कौमी दौलत पर झाड़ू फेरा, उसी तरह जेल के सेल में भी झाड़ू फेरे। वजीर इत्तलात पंजाब की एक बार फिर कड़ी तनकीद। कहा, आले शरीफ के लिए इमरान खान के बाद फयाजुल हसन चौहान ही वो शख्सियत है जो उन्हें ख्वाब में भी डराता है। ये मिन्नतें कर रहे हैं हमारी जान छोड़ो, जो हमसे मामला करना है करो, हमें लंदन जाने दो। अब सऊदी अरब के सरूर पैलेस में लुत्फो सरूर की महफिलें नहीं होंगी। अब यहाँ पे थोड़ी सी जनाब चक्की भी पीसनी पड़ेगी। जो झाड़ू आपने पाकिस्तान के खजाने पे फेरा है ना 40 साल, हल्का सा झाड़ू जो है वो अपने कमरे का भी फेर लो। ये समझते थे पंजाब स्पीड काम करने के हवाले से, नहीं, ये करप्शन के हवाले से पंजाब स्पीड थी। और इनकी स्पीड वाकई बड़ी जबरदस्त थी। इतनी जबरदस्त स्पीड थी कि 1200 अरब रुपए का मकरूज पंजाब छोड़ के गए। इमरान खान साहब के बाद अगर आले शरीफ की नींदें उड़ती हैं या रात को डरावने ख्वाब आते हैं, तो मैं फख्र से कहूँगा वो फयाजुल हसन चौहान की सूरत में आते हैं। स्पेसिफिक अंदाज से मैं इनका नक्शा खींचता हूँ। ये रात को बैठ के फिर सारे जो है ना आले शरीफ जो है ना और इनके हवारी फिर जो है वो रोते हैं और धोते हैं। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि नैब को सियासी इंतकाम के लिए बनाया गया था, जिस पर दबाव डालना हो उस पर करप्शन का इल्ज़ाम लगा दिया जाता है। 18वीं तरमीम के दौरान नैब को ख़त्म करने की तजवीज़ ना मानने वाली जमातें अब भुगतें। वो पेशावर में तकरीब से खिताब कर रहे थे। जिसको आपने पकड़ना है, उस पर दबाव डालना है, करप्शन का इल्ज़ाम लगा दो। सियासी इंतकाम के लिए बनाया हुआ एक इदारा। और जब 18वीं तरमीम हो रही थी, हमने बार बार कहा कि आज मौका है, आप नेब को बाकायदा ख़त्म कर दें, इसको आइन से निकाल दें उसको। लेकिन पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग वाले कह रहे थे नहीं नहीं, इसको होना चाहिए, अब भुगतो भी। खुद करप्शन में अटे हुए, नाफ तक करप्शन में डूबे हुए, दूसरों को कहते हो कि तुम करप्ट हो।
آگے بڑھتے ہیں۔ ایک ماہ میں تجارتی خسارہ 19% کم ہو گیا۔ وزراء نے کراچی میں پانی کا مسئلہ جلد حل ہونے اور نئی گیس پالیسی لانے کی نوید سنا دی۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس کے بعد وزیر اطلاعات اور وزیر منصوبہ بندی نے میڈیا بریفنگ میں بتایا اور کہا کہ تجارتی خسارہ مہینے بھر میں 19% نیچے آ گیا۔ نوکری کے لیے اہلیت کے حوالے سے اوورسیز پاکستانیوں کی فہرستیں بنے گی۔ فواد چودھری نے بتایا کہ گیس بحران پر کہا کہ مٹھی بھر صارفین ہیں، پھر بھی 50 ارب کی گیس سالانہ چوری ہو جاتی ہے۔ وزیر منصوبہ بندی خسرو بختیار نے کہا کہ پی ٹی آئی کی حکومت کو مہنگائی وراثت میں ملی۔ دسمبر میں مہنگائی 6.2% ہے۔ عالمی ریٹنگ ایجنسی موڈیز نے مختلف ممالک کی معیشت پر جائزہ رپورٹ پیش کر دی ہے۔ پاکستان کا واجب الادا مقامی اور حکومتی قرضوں کا حجم زر مبادلہ کے ذخائر سے زائد ہو گیا ہے۔ پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ اب بھی بڑا چیلنج ہے۔ اشرف خان کی رپورٹ۔ عالمی ریٹنگ ایجنسیز موڈیز نے مختلف ممالک کی معیشت کی جائزہ رپورٹ جاری کی ہے۔ مسلسل قرضوں اور دیگر ادائیگی کی وجہ سے پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر کم ہو گئے ہیں۔ قرض لینے کے حجم میں بھی مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ اس صورتحال میں پاکستانی حکومت کے لیے ری فائنانس کرانا مشکل ہوگا۔ گزشتہ 2 برس سے بڑھتے کرنٹ اکاؤنٹ خسارے کی وجہ سے زر مبادلہ کے ذخائر مسلسل کم ہوتے رہے۔ موڈیز نے پاکستان کے مسلسل بڑھتے قرضوں پر خدشات کا اظہار کر دیا ہے۔ موڈیز نے اشارہ دیا ہے کہ 2020 میں مقامی اور غیر ملکی قرضوں کی واپسی کی رقم زر مبادلہ کے ذخائر سے زیادہ ہوگی۔ موڈیز کا کہنا ہے کہ پاکستان کے موجودہ زر مبادلہ کے ذخائر 2 ماہ کی درآمدات کے لیے بھی ناکافی ہیں۔ اشرف خان، سما، کراچی۔ اب آپ کو یہ بتائیں کہ بیرون ملک پاکستانیوں کی جانب سے ترسیلات زر میں اضافہ۔ مالی سال کے ابتدائی 6 ماہ میں 10 ارب 71 کروڑ ڈالر آئے۔ شکیل احمد سے مزید بات کریں گے۔ شکیل، کیا ڈیٹیلز ہیں اس خبر کی؟ دیکھیں، پاکستانی معیشت کے لیے بڑی اچھی خبر ہے۔ ایک طرف زر مبادلہ کے ذخائر میں کمی آ رہی ہے، لیکن دوسری جانب بیرون ملک جو مقیم پاکستانی ہیں ان کی جانب سے ترسیلات زر میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اس مالی سال کے ابتدائی 6 ماہ میں تقریباً 10% اضافہ ہوا ہے ترسیلات زر میں۔ یہ تقریباً 1 ارب ڈالر بنتے ہیں۔ جولائی سے دسمبر کے دوران 10 ارب 71 کروڑ ڈالر بھجوائے گئے پاکستان، جبکہ پچھلے سال اسی مدت کے دوران 9 ارب 74 کروڑ بھیجے گئے تھے۔ سعودی عرب سے سب سے زیادہ 2 ارب 56 کروڑ ڈالر اور عرب امارات سے 2 ارب 29 کروڑ ڈالر بھجوائے گئے ہیں، اور اس کے بعد امریکہ، برطانیہ اور دیگر خلیجی ریاستوں کا نمبر آتا ہے۔ جی شکیل احمد، ڈیٹیلز کے لیے آپ کا شکریہ۔ سندھ میں گیس بحران پر وزیر اعلیٰ کا پارا ہائی ہو گیا۔ مراد علی شاہ بولے، سندھ میں گیس کا بحران پیدا کیا گیا، سندھ والوں کو گیس نہ دینا آئین کی خلاف ورزی قرار دے دی۔ ایم کیو ایم نے مذمتی قرارداد جمع کرا دی ہے۔ سنجے سادوانی کی رپورٹ۔ سندھ میں گیس کی لوڈ شیڈنگ اور بحران، ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی یک زبان ہو گئی۔ ایم کیو ایم کے رکن محمد حسین نے مذمتی قرارداد سندھ اسمبلی میں پیش کی تو وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے بھی حمایت کر دی اور کہا کچھ لوگوں کو سندھ حکومت کھٹکتی ہے۔ جو سندھ حکومت کچھ لوگوں کو کھٹکتی ہے وہ اسی وجہ سے ہے کہ سندھ حکومت نے چاہے وہ پانی کا مسئلہ ہو سندھ کے ساتھ، چاہے وہ گیس کا مسئلہ ہو، بہت افیکٹولی اپنا کیس پیش کیا ہے۔ وزیر بلدیات سعید غنی نے کہا گیس کا مسئلہ حل نہ ہوا، آئینی حق نہ ملا تو سوئی گیس کے دفتر کے سامنے احتجاج ہوگا۔ ایم کیو ایم کے رکن خواجہ اظہار نے نیو کراچی میں گیس کے مسئلے پر آواز اٹھائی۔ میرا حلقہ پی ایس 124 125 نیو کراچی نارتھ کراچی۔ میڈم اسپیکر، یہاں پر جب میٹر کھولے گئے گیس کے تو اس میں سے سیوریج کا پانی نکلا ہے۔ گیس کے مسائل پر پیش کی گئی قرارداد منظور کر لی گئی۔ کیا کارنامے انجام دیے، کتنی عوامی خدمت کی، کارکردگی رپورٹ پیش کرو۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے وزیر اعلیٰ سندھ سمیت وزراء کا ہنگامی اجلاس کل بلا لیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے اپنی پارٹی کے وزراء کو بلا لیا۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں بیٹھک ہوگی۔ وزیر اعلیٰ تمام وزراء سے کارکردگی رپورٹ طلب کریں گے۔ اجلاس دوپہر 2 بجے ہوگا۔ جن وزراء کی کارکردگی اچھی نہیں ہوگی انہیں وارننگ دینے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ کراچی کے علاقے کورنگی نمبر 6 میں تجاوزات کے خاتمے کے بعد لوہا اٹھانے والے بچے پر دیوار گر گئی، 11 سالہ بچہ جاں بحق ہو گیا۔ علاقہ مکینوں نے ملبہ فوری ہٹانے کا مطالبہ کیا ہے۔ شفقت عزیز کی رپورٹ۔ کراچی کے علاقے کورنگی 6 نمبر میں ایک ہفتے قبل تجاوزات کے خلاف کارروائی تو ہوئی، مگر ملبہ لوہا نکالنے والے 11 سالہ حسام الدین کے لیے قاتل بن گیا۔ بچہ لوہا نکال رہا تھا کہ ایک دیوار اچانک سے بچے کے سر پر گری۔
3-4 बच्चे इधर आए खेल सरिये के चक्कर के अंदर उन्होंने ऊपर जो है दीवार थी वो सरिया खींच रहे हैं तो वो दीवार से जो है बच्चा ऊपर उसके गिरी है और बच्चा वहीं पर ही जा भाग हो गया। बच्चे के अहले खाना का कहना था कि वो कोई कानूनी कार्रवाई नहीं चाहते, बस मुतालबा किया कि मलबे को हटा दिया जाए। फूड वाइज का मलबा साफ करना चाहिए, ये बार बार ऐसे हादसात होता रहेगा। हुकूमत को ये रिक्वेस्ट है, दरख्वास्त है कि जो मलबा पड़ा हुआ है इसको उठाए। हसाम का आबाई ताल्लुक अफगानिस्तान से था। इलियास गोट लांडी में नमाज जनाजा अदा करने के बाद लांडी शेरपाव के कब्रिस्तान में बच्चे की तदफीन कर दी गई। कैमरामैन कामरानुद्दीन के साथ शफकत अजीज, समा, कराची। कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी की ज़मीन पर कब्जा माफिया से कब्जा छुड़ाने के दौरान फसलें जला दी गईं, काबिज़ीन मुश्तइल हो गए। हाथापाई पर माहौल कशीदा हुआ तो ऑपरेशन रोकना पड़ गया। इस्लामाबाद से अरहम खान की रिपोर्ट। बानिए पाकिस्तान से मंसूब मादरे इल्मी की वसी अराजी कब्जा माफिया से छुड़ाने का मामला काबिज़ीन के एहतजाज और कशीदगी पर ग्रैंड ऑपरेशन तातुल का शिकार। इलाका मजिस्ट्रेट अब्दुल हादी की निगरानी में सीडीए के शोबा एनफोर्समेंट और जिला इंतजामिया ने पुलिस की भारी नफरी के साथ कार्रवाई की। फसलें तल्फ किए जाने पर तो हालात काबू से बाहर होने लगे। मुजाहिरीन का मौक़िफ़ है वो काबिज़ीन नहीं बल्कि मुतासरीन हैं, इनका ख्याल किया जाए। हमने यूनिवर्सिटी की जमीन की 50 साल चौकीदारी की है, आज हमें ये सिला मिल रहा है बगैर किसी नोटिस के, बगैर रिटर्न ऑर्डर के हमारी जमीनों को, फसलों को बुलडोज किया जा रहा है और हमें धमकी दी जा रही है कल हम आपके मकान गिराएंगे। एक्सीवेटर से खुदाई करके वो रास्ते बंद करने शुरू कर दिए। हम यहाँ पे भी आपके सामने पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं। कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी की 200 एकड़ से जायद अराजी में से हफ्ते भर के दौरान सिर्फ 40 एकड़ अराजी ही कब्जा माफी से छुड़ाई जा सकी है। कैमरामैन अवैस काजी के साथ अरहम खान, समा, इस्लामाबाद। कराची में सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का एक्शन, गिजरी में गैर कानूनी तामीरात को मिसमार कर दिया गया। मजीद जानते हैं समग्र नुमाइंदे मोहम्मद अली हफीज़ हमारे साथ मौजूद है। मोहम्मद अली हफीज़, अमूमन देखने में यह आता है कि इजाफी मंजिल को गिराया जाता है, इस दफ़ा भी ऐसा ही देखने में आया? इस बात बिल्कुल नक्शा बगैर नक्शे की मंजूरी के और खिलाफ कवानीन जो है तामीरात की जा रही हैं, उनके लिए जो है खतरे की घंटी बजा दी बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने। एसपीसी ने भरपूर एक्शन किया है। कराची के अंदर गिजरी का इलाका है, यहाँ पर जो है कई प्लॉटों पर गैर कानूनी तामीरात की गई थी, इजाफी फ्लोट तामीर किए गए थे, जिस पर जो है भारी मशीन ने एक्शन दिखाया है और तमाम तामीरात को मिसमार कर दिया है। एसबीसी तर्जुमान के मुताबिक इनका कहना है कि डीजी एसबीसी सरकार कायम करने की हिदायत पर रोज कार्रवाई की जा रही है। जहाँ जहाँ शहर में इत्तलात मिल रही है, शिकायत मिल रही है, वहाँ पर जो है गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ ऑपरेशन किया जा रहा है। जी बहुत शुक्रिया आपका मोहम्मद अली हफीज़। अब बात करते हैं सिविल एविएशन अमले की ईमानदारी की। लाहौर एयरपोर्ट पर बैग भूल जाने वाले मुसाफिर को राबता करके उसका बैग वापस कर दिया गया। मजीद बात करेंगे रियाज अहमद के। रियाज, बताइएगा कि मुसाफिर को जब बैग वापस मिला तो उसका क्या कहना था? जी बिल्कुल, ये अली चौधरी अली अहमद है। ये अमेरिका से कल रात तकरीबन 2:30-3 बजे के करीब ये लाहौर एयरपोर्ट पर आया था निजी एयरलाइन से। जब ये यहाँ से गया तो इंटरनेशनल अराइवल बेल्ट पर वो अपना एक छोटा बैग भूल गया, जिसमें 9,900 के करीब जो अमेरिकी डॉलर थे और कुछ कागजात थे। जब वो भूलकर घर चला गया तो सिविल एविएशन मुकाम ने वो पैकेट देखा, वहां से उन कागजात से फिर एक टेलीफोन नंबर मिला। सिविल एविएशन मुकाम ने उस मुसाफिर से रब्ता किया तो उससे पूछा तो उसने बताया वाकई मेरा पैकेट वहां पर भूल गया। तो देखा तो उसमें 9,900 अमेरिकी डॉलर थे, जो पाकिस्तानी रुपयों में तकरीबन 14 लाख के करीब बनते थे। वो आज उन्हें वापस किया गया और जो शहरी था अहमद अली चौधरी अहमद अली, उसका ये कहना था कि मैं बड़ा खुश हूँ और सिविल एविएशन हुकाम की ईमानदारी देखकर और उनकी पेशा बनाना सलाहियत देखकर उनका दिल खुश हुआ। और ये भी कहना था कि इस तरह ही पाकिस्तानी जो इदारे हैं ये काम करेंगे तो दुनिया में उनका ठीक है। बैग में डॉलर्स थे। मुसाफिर को जब बैग वापस मिला तो उसने शुक्रिया भी अदा किया। रियाज अहमद, आपका शुक्रिया। फीसों में 20% कमी का इतलाक 5,000 से ऊपर फीस लेने वाले तमाम निजी स्कूलों पर होगा। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले की वजाहत कर दी है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए हैं, छुट्टियों की फीस वापस करने से स्कूल बंद होते हैं तो हो जाएं। जुल्करनैन इकबाल की रिपोर्ट। सुप्रीम कोर्ट में निजी स्कूल्स की फीसों में इजाफे से मुतल्लिक केस की समाअत। अदालत ने अपने फैसले की वजाहत करते हुए हुक्म दिया कि फीसों में 20% कमी का इतलाक 5,000 से जायद फीस लेने वाले तमाम स्कूलों पर होगा।
सदर निजी स्कूल्स एसोसिएशन अदालत में पेश, बताया हर स्कूल करोड़ों रुपए नहीं कमाता, गर्मियों की छुट्टियों की फीस वापस की तो 80% स्कूल बंद हो जाएंगे। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, तालीमी इदारे तालीम देने के लिए हैं, नोट बनाने के लिए नहीं। स्कूल बंद होते हैं तो हो जाएं, देख लेते हैं कौन स्कूल बंद करता है। सदर सुप्रीम कोर्ट बार ने बताया, एक बड़े निजी स्कूल ने बच्चों की स्कॉलरशिप खत्म और 400 मुलाजमीन फारिग कर दिए। चीफ जस्टिस बोले, ये अदालती फैसले के खिलाफ रद्द अमल दे रहे हैं। लाहौर के एक स्कूल ने भी अदालती फैसले के खिलाफ एहतजाज किया। स्कूल फीस के मामले पर कायम अदालती कमीशन के सरबराह ने बताया, एक स्कूल ने वालिदैन को लिखे मरासले में अदालती फैसले को गैर मुनसिफाना करार दिया। अदालत ने IG इस्लामाबाद को हुक्म दिया कि उस स्कूल की इंतजामिया को पेश करें। चीफ जस्टिस ने वाज़ेह कर दिया, अदलिया के एहतराम से बढ़कर कुछ नहीं। स्कूल मालिकान के खिलाफ तौहीन अदालत का ट्रायल करेंगे। समाअत आइंदा हफ्ते तक मुलतवी कर दी गई। निजी स्कूल की मनमानियां बहुत हुई। सिंध में वजीर तालीम ने वाज़ेह कह दिया, अदालती हुक्म पर अमल दरामद करना है। 5% से जायद फीस वापस करने के साथ साथ 10% गरीब बच्चों को भी तालीम देनी है। फीस पे 5% से ज्यादा उनको इंक्रीज नहीं करना, उनको 10% टोटल एनरोलमेंट जो है उसका 10% गरीब शागिर्दों को स्कॉलरशिप देनी है और फ्री में उनको पढ़ाना है। अभी हम सेंसस करवा रहे हैं कि प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस हमारे पास कितने हैं। इस वक्त जो हमारे पास रजिस्टर्ड फिगर है वो 12,000 से कुछ ज़्यादा 12,300 के करीब है, मगर उसमें मशरूम ग्रोथ हुई और बहुत से प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस स्कूल्स छोटे छोटे शहरों में चल रहे हैं। 80 गज के घर पे वो स्कूल नहीं है वहाँ पे, तो हम उनको भी रेगुलेशंस में लाएंगे ला की रोशनी में। पंजाब में निजी स्कूलों की अथॉरिटी का मुसवदा वजारत कानून को भिजवा दिया गया। वज़ीर तालीम का कहना है कि ज़ायद फ़ीसों पर 17 स्कूलों को जुर्माना किया गया। अपोजिशन अरकान बोले, निजी स्कूल असातिज़ा को निकाल रहे हैं, इस पर भी तवज्जो दी जाए। पंजाब असम्बली की कार्रवाई का अहवाल नईम अशरफ भट्ट बताएंगे। प्राइवेट स्कूलों की बारी फीसों पर पंजाब असम्बली में बहस। अपोजिशन ने फीसों की कमी पर स्कूलों की चालाकियां खुलकर बयान कर दी। स्कूलों ने फीस तो कम कर दी है, उसका रिजल्ट क्या हो रहा है? स्कूल टाइमिंग्स कम कर दी गई है, क्लासों को मर्ज कर दिया जा रहा है। डिप्टी स्पीकर ने फौरी तौर पर अपोजिशन के एतराजात की तस्दीक कर दी। मेरी भी नोटिस में एक बात आई है कि कुछ ऐसे स्कूल में उन्होंने स्टाफ को भी कम कर दिया है और उन्होंने ये बात कही है कि हम स्टाफ को कम कर रहे हैं। पेरेंट्स को बुला के उन्होंने कहा है कि स्टाफ को हम कम कर रहे हैं। वजीर तालीम ने बताया कि निजी स्कूलों पर चेक एंड बैलेंस के लिए बहुत जल्द कानून पंजाब असम्बली में पेश कर दिया जाएगा। हम एक प्राइवेट स्कूल्स की जो अथॉरिटी बनाने के लिए जा रहे हैं। आपको तो कम शायद चीजें पता लगी हो, मुझे बहुत ज्यादा पता लगी। अब उनको हम डंडे के जोर पे तो नहीं कह सकते कि आपने फीसें कम की हैं तो अब आपने इतने टीचर्स रखने। हम उनको वही रेशो दे सकते हैं जो रेशो हम इस्तेमाल कर रहे हैं। वजीर तालीम ने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर फीसों में कमी का क्रेडिट भी अपने खाते में डाल लिया। ये पहली दफा हिस्ट्री में हो रहा है कि फीसें इस जल्दी स्पीड पे कम करवाई जा रही हैं। ईवान को बताया गया कि फीस कम न करने पर 17 बड़े स्कूलों को जुर्माना भी किया गया है। कैमरामैन हावर महमूद के साथ नईम अशरफ भट्ट, समा, लाहौर। इंग्लिश उर्दू मीडियम या मजहबी तालीम की तफरीक का खात्मा होगा। हुकूमत पूरे मुल्क में यकसा निज़ाम तालीम लाने के लिए हाथ पांव मारने लगी। कौमी निसाब काउंसिल के पहले इजलास पर इस्लामाबाद से फराह रब्बानी की रिपोर्ट। एक कौम एक निसाब का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर करने के लिए तब्दीली सरकार का बड़ा इकदाम। इंग्लिश उर्दू मीडियम और मदारिस के लिए एक निसाब लाने की पहली कोशिश। मुश्तरका तालीमी निज़ाम के लिए कौमी निसाब काउंसिल के पहले इजलास का इनेकाद। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद कहते हैं, यकसा निसाब से तरक्की की नई राहें खुलेंगी। सब लोग जो है इसके हक में है। अब इसको हमने आगे लेके चलना है। उसके लिए हम एक्सपर्ट्स को भी इंगेज करेंगे, सबको इंगेज करेंगे। तो ये काम अब शुरू हुआ है। इजलास में सिंध के अलावा बाकी तीनों सूबों के वज़ीर तालीम ने भी शिरकत की और वफाकी हुकूमत के इस इक़दाम को सराहा। जो भी बेहतरीन आइडियाज यहाँ पे आए हैं उन सबको कंबाइन करके एक बेहतरीन करिकुलम इंशाअल्लाह जरूर बनाया जाए। सब ये चाहते हैं कि हमारे बच्चों को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले। यकसा निसाब की हुकूमती तजवीज़ इजलास में मदारिस की नुमाइंदगी करने वाले मुफ्ती मुनीबुर रहमान के दिल को भी लगी। तालीम के मैदान में नाइंसाफी है और इसमें बहुत बड़ा गैप है। ये ऐसा मकसद है कि जिसमें किसी इख्तिलाफ की कोई गुंजाइश नहीं है, इसलिए हमने उनको पूरे ताउन का यकीन दिलाया है। यकसा निज़ाम तालीम के लिए तमाम सूबों और शोबों का हम आवाज होना कौमी तरक्की की मंजिल की तरफ एक अहम कदम है। कैमरामैन अवैस काजी के साथ फराह रब्बानी, तमा, इस्लामाबाद।
کراچی میں انفٹ وینز اور ناقص سلنڈرز کے خلاف کارروائی ہوئی تو وین ڈرائیورز نے ہڑتال کر دی اور احتجاجی ریلی بھی نکالی۔ وزیر برائے ٹرانسپورٹ نے آئی جی سندھ کو خط میں بھرپور کارروائی جاری رکھنے کی ہدایت کی ہے۔ کراچی میں انفٹ وینز کے خلاف ٹریفک پولیس نے ہلہ بولا تو وین ڈرائیورز مافیا بن گئے۔ پہلے لکی سٹار اور پھر پریس کلب پر احتجاج کیا۔ گاڑیاں روک رہے ہیں، سلنڈر بند کر رہے ہیں، گاڑیوں سے چلتی گاڑیوں سے سلنڈر نکال رہے ہیں، بچے بیٹھے ہوئے گاڑیوں میں، تو یہ کیا طریقے کار ہے؟ بیمار بھی ہوئے ہیں تو بھی ڈیوٹی کری اور ہم لوگوں کو خواہ ہی نجائز تنگ کر رہے ہیں لوگ۔ والدین بچوں کے پک اینڈ ڈراپ کے لیے پریشان رہے۔ بہت زیادہ پرابلم ہو رہی ہے کہ ایک تو وین کی اسٹرائک ہے اور اوپر سے جو ہے سردی بہت ہے۔ حادثہ انسیڈنٹ ہوا ہے، اس طرح کے مزید حادثے نہ ہو اس لیے یہ بہت اچھا اقتدام ہے، لیکن یہ اسٹرائک غلط ہے، ان کی حکومت کو بات نہیں ماننی چاہیے۔ بچوں کی زندگی زیادہ امپورٹنٹ ہے، ان کی یہ تو اپنا بزنس کے لیے چلاتے رہتے ہیں، چیزیں مینٹین بھی نہیں کرتے ہیں۔ ٹریفک پولیس سے مذاکرات ہوئے اور وین ڈرائیورز نے کل سے وین چلانے کا اعلان کر دیا۔ دوسری جانب وزیر ٹرانسپورٹ بھی ایکشن میں آ گئے۔ تعلیمی اداروں میں چلنے والی وینز میں اب سی این جی اور ایل پی جی سلنڈرز نہیں چاہیے۔ آئی جی سندھ کو خط لکھ دیا۔ طلبہ کی ٹرانسپورٹ کے ایس او پیز بنانے کے لیے اجلاس 16 جنوری کو سندھ اسمبلی بلڈنگ میں طلب کر لیا ہے۔ کیمرامین فرحان یوسف اور ساتھی رپورٹر فیصل خان کے ساتھ سلمان احمد، سما، کراچی۔ وفاقی وزیر فیصل وافڈا کا بڑا بیان۔ سما کے پروگرام سوال میں بولے اگر وہ عبدالرزاق داؤد کی جگہ ہوتے تو سرکاری منصوبے کی بولی میں حصہ نہ لیتے، کیونکہ وزیر اعظم عمران خان نے ایسا کرنے سے سختی سے منع کیا ہوا ہے۔ ہو سکتا ہے عبدالرزاق داؤد نے عمران خان کو نہ بتایا ہو، مفادات کے ٹکراؤ کا معاملہ ہو تو عمران خان کوئی لحاظ نہیں کرتے۔ سما کے پروگرام سوال میں اینکر امبر شمسی سے بات کرتے ہوئے انہوں نے مزید کیا کہا، آپ کو دکھاتے ہیں۔ ان کو پتا تھا کہ اس وقت بڈ چل رہا ہے، یہ کام آگے بڑھنا ہے، کیا ان کو عہدہ ایکسیپٹ کرنا چاہیے تھا یا نہیں؟ دیکھیں امبر صاحب، ہر آدمی کی مورل اوبلیگیشنز اس کے ساتھ ہوتی ہیں۔ میں ان کی اوبلیگیشنز کا جواب میں نہیں سمجھتا مناسب ہے کہ ان کی مورالٹی ان کو کیا جواب دیتی ہے، مورل گراؤنڈ ان کو چھوڑنا چاہیے نہیں چھوڑنا چاہیے، اس کا جواب وہ خود دیں گے۔ تو آپ ان کی جگہ ہوتے تو کیا کرتے ہیں؟ اٹس اے ٹف کویسچن۔ دیکھیں جی، اگر میں ان کی جگہ ہوتا یا میں سیاست میں ہوتا تو میرا خیال ہے کہ میں پرسنلی گورنمنٹ پروجیکٹ کو بیٹ نہیں کرتا، اور اس کی ہمارے پاس بڑی سختی سے ڈائریکشن ہے پرائم منسٹر کی۔ ہو سکتا ہے کہ داؤد صاحب نے پھر عمران خان صاحب کو بتایا نہ ہو، پاسبلٹی ہے، کیونکہ ہم سے پرائم منسٹر صاحب نہیں پوچھتے کہ تمہاری فیملی میں کون کس سے کیا بزنس کر رہا ہے۔ اگر کانفلکٹ آف انٹرسٹ کے زمرے میں آ جائے یا گورنمنٹ کے زمرے میں آ جائے تو عمران خان صاحب از آلسو ویری روتھلیس اباؤٹ اٹ۔ عالمی شہرت یافتہ فٹ بالرز کاکا اور فیگو نے پاکستان آمد کے تجربے کو خوشگوار قرار دیا۔ سما نے پاکستانی فٹ بال ٹیم کے کپتان صدام حسین کی سٹار فٹ بالر سے ملاقات بھی کرا دی۔ برازیلین سپر سٹار ریکارڈو کاکا اور پرتگال کے لوئس فیگو کراچی پہنچے تو پرتپاک استقبال کیا گیا۔ مہمانوں کو سندھی ٹوپی اور اجرک پیش کی گئی۔ تقریب کا آغاز ہوا تو فیگو کے ہاتھ میں فٹ بال نہیں بلکہ بیٹ تھا۔ کاکا کی بولنگ کا انداز بھی خوب تھا۔ اسٹار فٹ بالرز نے پاکستان آمد کے تجربے کو خوشگوار قرار دیا۔ I want to thank you for the really great warm welcome to Pakistan. It's my first time here. We come here to try to help to development this sport in the country. ایونٹ میں موجود پاکستانی فٹ بال ٹیم کے کپتان صدام حسین کو آخری نشستوں پر جگہ ملی تو سما نے معاملہ اٹھایا۔ اسٹار فٹ بالر کاکا نے پاکستانی کپتان کو اسٹیج پر بلایا۔ We have Pakistan captain in this ceremony, Mr. Saddam, who is captain of Pakistan football team. Can please you call him? پاکستان میں فٹ بال کے فروغ کے سلسلے میں ورلڈ ساکر سٹارز کے تحت 2 میچز 26 اور 29 اپریل کو ہوں گے۔ پاکستان فٹ بال ٹیم کے کپتان صدام حسین نے سما کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ اگر سما معاملہ نہ اٹھاتا تو سٹیج پر لوئس فیگو اور کاکا سے ملاقات نہ ہوتی۔
समा चैनल वाले एंकर शोएब भाई ने अपना जो है ना किरदार अदा किया भरपूर और ये मौका दिया। इस तरह तो प्रोफेशनली होनी था कि इसका स्टेज पे उनसे मुलाकात होती। आप मीडिया फैमिली और शोएब भाई, आप समा चैनल एंकर अगर स्पोर्ट्स एंकर अगर नहीं होते तो आज इस तरह स्टेज पे जाना मुमकिन नहीं था। आलमी शोहरत याफ्ता फुटबॉलर्स ने पाकिस्तान में डेरे लगाए तो मारूफ अमरीकी गुलकार एकॉन ने भी पाकिस्तान में परफॉर्म करने का फैसला कर लिया। अमरीकी शोहरत याफ्ता पॉप स्टार एकॉन अप्रैल में कराची और लाहौर में परफॉर्म करेंगे। एकॉन के पाकिस्तानी मद्दाह वो म्यूजिक लाइव देख और सुन सकेंगे जो अब तक वो टीवी या इंटरनेट पर ही दस्तयाब था। एकॉन वर्ल्ड सॉकर स्टार्स के साथ परफॉर्म करके शायकीन की दिलचस्पियां समेटेंगे, तफरीह का सामान करेंगे। एकॉन खुद भी पाकिस्तान आने के हवाले से पुरजोश हैं और उन्होंने अपने दौरे पाकिस्तान के सिलसिले में एक पैगाम भी जारी किया है। मनी लॉन्ड्रिंग केस में FIA ने KKF के लिए ख़रीदे गए सामान का रिकॉर्ड हासिल कर लिया है। कफन, अद्वियात और बेडशीट्स खरीदने की रसीदें मिल गई हैं। तफसीलात जानते हैं, समग्र नुमाइंदा आदिल तनूली हमारे साथ मौजूद हैं। आदिल, बताइएगा कि FIA को शवाहिद मिल गए हैं? अजी देखिए, MKM मनी लॉन्ड्रिंग केस में FIA की जो स्पेशल तहकीकाती टीम है वो कराची में ही मौजूद है। गुज़श्ता 5 दिन से कराची में जो उनके पास पेशियों का सिलसिला भी जारी रहा है और ये बताया गया है तफ्तीशी टीम के ज़राए की जानिब से कि अद्वियात, कफन, बेडशीट वगैरह जो KKF के फंड से खरीदी गई थी, जिन मुलजमान पर इल्ज़ाम था तो उन्होंने इस चीज़ का एतराफ़ भी किया है और खिदमत खल्क फाउंडेशन के लिए जो सामान खरीदा गया है FIA तफ्तीशी टीम को इसके चेक्स और जो रसीदें थी वो भी मौसूल हो चुकी हैं। इससे कबल जब जो रकूम भेजी गई थी लंदन या दूसरे जो ममालिक थे वहाँ पर, उसका रिकॉर्ड भी FIA की तफ्तीशी टीम के पास मौजूद है और गुज़श्ता हफ्ते FIA की जो तफ्तीशी टीम थी उन्होंने कुछ एहसासे भी मुंजमद किए थे। खिदमत खल्क फाउंडेशन के नाम पर जो जायदादें थी वो भी जब्त करके उनका रिकॉर्ड भी FIA की कोर्ट में पेश कर दिया था और आज FIA की जो तफ्तीशी टीम है इसको जो चीज़ें खरीदी गई थी MKM के लोगों की जानिब से खिदमत खल्क फाउंडेशन के लिए, उसके जो चेक्स। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका आदिल। स्वात में निजी बैंक की मुलाजिमा के कत्ल का ड्रॉप सीन हो गया। कत्ल का राज अफशा होने पर मरकजी मुलजिम की खुदकुशी की कोशिश। पुलिस ने मुलजिम के 2 साथियों को हिरासत में ले लिया। सैयद शहाबुद्दीन की रिपोर्ट। स्वात के इलाके मदीन में निजी बैंक की मुलाजिमा का कातिल पुलिस एहलकार निकला। 3 रोज पहले हिना की लाश नाले से मिली। पुलिस ने तफ्तीश की तो लड़की का निकाहनामा सामने आया, जिससे शातिर मुलजिम पुलिस एहलकार अताउल्लाह की दूसरी शादी बेनकाब हो गई। अताउल्लाह के साथ दूसरे साथी पे एक सिरनामा, वो दूसरा शेर अली, इन्होंने आपस में मिल मिला के फिर मोटर कार के अंदर ही मजियन ग्रेड स्टेशन के करीब इसको गोली मारी थी। राज अफशा हुआ तो मुलजिम अताउल्लाह ने खुद को गोली मारकर खुदकुशी की कोशिश की। मुलजिम को तशवीशनाक हालत में पेशावर रेफर कर दिया गया। मकतूला का वालिद बेटी के खुफिया निकाह से भी बेखबर निकला। ना दवा पुलिस ने निकाह के गवाहान सैयद नवाब और शब्बीर अली को हिरासत में ले लिया। कैमरामैन फरजन अली के साथ सैयद शहाबुद्दीन, समा स्वात। बच्चों के साथ बढ़ते हुए पुरतशद्दुद जिनसी वाक़यात के खिलाफ समा की एक और आवाज़। सुबह सवेरे समा के साथ प्रोग्राम में मुतासरा अफराद ने दरिंदगी की वारदात बयान करते हुए इंसाफ का मुतालबा किया। जायदाद हथियाने के लिए गिजरी कराची की रिहायशी खातून और उसकी 7 साला बच्ची का रेप किया गया। छुरियों के वार से जख्मी किया और सामान लूटकर बेघर कर डाला। दर दर की ठोकरें खाने वाली मुतासरा खातून हुमैरा ने रो रो कर जुल्म की कहानी सुनाई। DNA टेस्ट हुआ, डॉक्टर ने चेक किया, मुझे चेक किया, मेरी बच्ची के स्टिचेस लगे, सब कुछ। आपके साथ भी रेप किया? मेरे साथ भी रेप किया। उसी एक शख्स ने? उसी ने। बिलाल नहीं? बिलाल नहीं। बिलाल का पूरा नाम क्या है? बिलाल मेंगल, मीर बिलाल मेंगल। मेरे पास उसका ID कार्ड भी है। बिलाल मेंगल। वो कहाँ का बंदा है? बलूचिस्तान का, बट के है। खातून ने इल्जाम लगाया ज्यादती करने वाले ही उसके शौहर के कत्ल में मुलव्विस हैं। लाहौर में 9 साला आयशा के कत्ल और ज्यादती में मामू और खाला मुलव्विस निकले। 5 साला बेटे अब्दुल्ला का आंखों देखा हाल बाप ने बताया। तैमूर मामू ने आयशा बाजी के मुंह पे हाथ रखा, गला दबाया,
اور پھر کیسے کہتا ہے ایسے پھندا لگا کے میرے سامنے ایسے کیل پہ اس کو ٹانگ دیا. پروگرام میں شامل پینل نے حکومت سے قتل اور جنسی درندگی میں ملوث ملزموں کو سخت سزا دینے کا مطالبہ کیا. قصور میں بچوں سے زیادتی کے بڑھتے واقعات کی وجوہات جاننے کے لیے سابق حکومت نے چائلڈ پروٹیکشن ریسرچ سینٹر قائم کرنے کا اعلان کیا، لیکن عمل نہ ہوا. 1 سال گزرنے کے باوجود سینٹر کا قیام عمل میں نہ آیا. مہر شفیق کی رپورٹ. زینب واقعے کو 1 برس بیت گیا، لیکن قصور میں بچوں سے زیادتی کے واقعات میں کمی نہ آ سکی. قصور میں ابھی بھی اس قسم کے واقعات جو ہیں تسلسل کے ساتھ ہوتے جا رہے ہیں اور حکومتی دعووں کے باوجود ابھی تک کوئی اس پہ مناسب اقدامات نہیں کیے جا سکے ہیں جس کی وجہ سے ان قسم کے واقعات کی روک تھام ہو سکے. ننھی زینب کے قتل کے بعد سابق وزیر اعلیٰ پنجاب نے مکروہ رجحان کے خاتمے کے لیے چائلڈ پروٹیکشن ریسرچ سینٹر قائم کرنے کا اعلان کیا تھا، لیکن 1 سال بعد بھی سینٹر کا قیام عمل میں نہ آ سکا. گورنمنٹ نے اس وقت یہ بات کی تھی ہم سے کہ یہاں پر چائلڈ ریسرچ سینٹر بنایا جائے گا بچوں کی پروٹیکشن کے لیے اور ان کے مزید جو ہے ان کے اویئرنیس کے لیے، لیکن میں سمجھتا ہوں اس پر کوئی ابھی تک کوئی پیشرفت تو میں نہیں نظر آئی. سما نے چائلڈ پروٹیکشن بیورو آفس میں تعینات افسر زرتاب راجہ سے موقف لینے کی کوشش کی تو انہوں نے روایتی ٹال مٹول سے ہی کام لیا. کہ میڈیا سیل باقاعدہ طور پہ ہیڈ آفس میں بنا ہے، وہاں پہ وسیم صاحب بیٹھے ہوئے ہیں جو اس کو کرتے ہیں ٹیکل. آپ ان سے جا کے کریں، وہ آپ کو تمام اس کے اوپر بریفنگ دیں گے. چائلڈ پروٹیکشن ریسرچ سینٹر کا قیام عمل میں نہ آنے کی وجہ سابق اور موجودہ حکومت پنجاب کی سست روی کے سوا کچھ نہیں. بچوں کے ساتھ پیش آنے والے واقعات میں اضافے کے باعث شہری آج بھی اپنے بچوں کو غیر محفوظ سمجھتے ہیں. مہر محمد شفیق، سما، قصور. ڈیرہ اسماعیل خان میں سڑک کنارے نصب بم پھٹ جانے سے 2 پولیس اہلکار زخمی ہو گئے. ایک اور مقام پر فورسز نے دہشت گردی کا منصوبہ ناکام بنا دیا. کچھ دیگر خبریں بھی شامل کرتے ہیں اس رپورٹ میں. ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے کلاچی میں سڑک کنارے نصب بم پھٹنے سے 2 پولیس اہلکار زخمی ہوئے. ادھر زڑکنی میں دہشت گردی کا منصوبہ ناکام بنایا گیا. بی ڈی ایس نے سڑک کنارے نصب 2 بموں کو ناکارہ بنا دیا. ٹھٹا میں 2 گروپوں میں تصادم، فائرنگ سے 1 شخص ہلاک، خواتین سمیت 3 زخمی ہوئے. پولیس نے زخمیوں کو اسپتال منتقل کر کے کارروائی شروع کر دی. ایف آئی اے گجرانوالہ کا کاموکی میں چھاپا، غیر قانونی گیٹ وے ایکسچینج پکڑی گئی. 2 ملزمان کو گرفتار کر کے موبائل سمز، لیپ ٹاپ اور دیگر آلات برآمد کر لیے. بھکر پولیس کا دریا خان اور منکیرہ میں سرچ آپریشن، گھر گھر تلاشی کے دوران 4 اشتہاری گرفتار کر لیے. اسلحہ اور منشیات برآمد کر کے مقدمات درج کر لیے. مریضوں کو جزام سے نجات دلانے والی عظیم شخصیت رتفاؤ کی خدمات ان کی قبر پر نقش کر دی گئی ہیں. علی حسنین کی رپورٹ. خدمت انسانیت کو مقصد حیات بنانے والی خاتون ڈاکٹر رتفاؤ کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے ان کی قبر پر کچھ کام کیا گیا ہے. وہ کام کیا ہے آئیے مل کر جانتے ہیں. مسیحی برادری کا گورا قبرستان. تلاش تھی ڈاکٹر رتفاؤ کی قبر کی. پاکستان میں جزام کے مرض سے مریضوں کے ساتھ مل کر لڑنے والی خاتون. گورستان کے شروع میں ہی نصب صلیب کے سائے اور خوشنما پھولوں سے گھری ہوئی قبر. قبر پر ڈاکٹر فاؤ کے قائم کردہ لیپروسی اسپتال کی ٹیم نے پاکستان میں پہلی مرتبہ QR کوڈ نقش کروایا ہے. کوڈ اسکیننگ اپلیکیشن کے ذریعے ان کی انسانیت دوست کاوشوں پر نظر کی جا سکتی ہے. QR کوڈ گریو کے اوپر ڈالا ہے اور اس کے ساتھ جو 4-5 پیج کی ان کی ہسٹری، ان کے اچیومنٹس اور جو ان کے کام یہاں پر انہوں نے کیے ہیں. جزام کے ان مریضوں کے لیے جنہیں معاشرہ حقارت کی اینک لگا کر دیکھتا تھا، ذات خدا کے بعد ڈاکٹر رتفاؤ ایک بڑی امید بنی.
बिलाखिर 10 अगस्त 2017 रुतफाओ चल बसी, मगर उनका सफ़र रुका नहीं, जारी था, है और रहेगा। डॉक्टर रुतफाओ की खिदमात के सामने तो ये एक बहुत छोटी सी मगर दिल से की जाने वाली कोशिश है। इसे सबक ये मिलता है कि अगर ज़िंदगी इंसानियत के लिए वक्फ की जाए तो इंसान मौत के बाद भी दिलों में ज़िंदा ज़रूर रहता है। कैमरामैन फैसल आगाई के साथ अली हसनैन, समा, कराची।